आज जब सुबह उठी तो दिल बड़ा परेशान था क्योंकि कल अम्मी को जब उदास देखा वो मुझे या उसको और हनी को बहुत मिस कर रही थी। इवन कि हनी को भी इतना मिस कर रही थी कि हनी से बात करते करते रो पड़ी। मेरा दिल इतना परेशान था और जब मैं सुबह उठी हूँ तो मैंने बाजी का स्टेटस देखा। बाजी ने हनी का स्टेटस लगाया हुआ था, वो बहुत ज़्यादा मिस कर रही थी। हनी अपने घर में छोटे हैं, मैं भी अपनी फैमिली में छोटी हूँ, तो बहुत दोनों लाडले हैं। हनी को मेरी फैमिली से इस कदर प्यार मिलता है और मुझे मेरे ससुराल से इतना प्यार मिलता है। मैं सोचती हूँ कि क्योंकि जो पहले माइंडसेट होता है कि ससुराल वाले ऐसे होते हैं ऐसे होते हैं, कोई नंदे ऐसी होती हैं, लेकिन यकीन माने मुझे इतना प्यार मिला अपने ससुराल से। और जब मैं यहाँ दूर आने का सोच रही थी तो मैं उनके प्यार को, उनके वही अपनायत को मिस करती हूँ, क्योंकि मुझे हनी की वजह से उनसे इतना प्यार मिला। जिन रिश्तों में हनी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व थे, मैंने भी कोई कमी नहीं छोड़ी। ससुराल में भी मैंने देखे रिश्ते वहीं सक्सेसफुल होते हैं जहाँ दोनों तरफ से मोहब्बत हो। अगर आप एक तरफ से ही करें ना डिमांड, तो ऐसा नहीं होता, आपको अपना भी 100% देना पड़ता है। जो चीज़ें सोची थी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरे ससुराल वाले मुझसे इतना प्यार करते हैं और ये शायद हनी की वजह से ही है, क्योंकि उन्होंने सबसे इतनी मोहब्बत की, मुझे उनकी वजह से सबसे इतनी मोहब्बत हुई कि मैं अपने घर वालों से ज़्यादा उन्हें मिस करती हूँ और मेरे घर वाले मुझसे ज़्यादा हनी को मिस करते हैं। तो हमारी बॉन्डिंग अपने घरों में ऐसी है कि हम अपनों को इतना मिस करते हैं। दूर आके लोग कहते हैं दूर आके हम अपने सुकून के लिए आ गए हैं, लेकिन नहीं, हम दूर आके ज़्यादा उदास हो गए। रिश्ते होते हैं एहसास के, हमदर्दी के नहीं। हमदर्दी तो देखिए हर कोई कर लेता है, लेकिन एहसास आपके अपने ही करते हैं। और आपके एहसास का जो उनसे आपके लहजों से नहीं पता चलता कि हाँ जी हम आपके हैं, नहीं, आपके बर्ताव से, आपके बिहेव से, आपके अप डाउन्स में साथ खड़े होने से पता चलता है कि आप कितना मोहब्बत करते हो एक दूसरे से। तो ऐसा ही है। मैंने जब दूर आई तो मैं घर में सारा दिन, हनी तो खैर बिज़ी रहते हैं, इतना फील नहीं करते। घर में रह रह के मैं बहुत ज़्यादा फ़ील करती हूँ अम्मी लोगों को, अम्मी को, अब्बू को बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ। और शाम में जब हनी आते हैं तो एज़ यूजुअल मैं उन्हें बताती हूँ कि यार मैं बहुत मिस कर रही हूँ अम्मी को, अब्बू को। और बाजी हनी से ज़्यादा मेरे साथ अटैच हैं, क्योंकि वो हनी से तो बहुत प्यार करती हैं, लेकिन मुझे लगता है कि हनी से ज़्यादा वो डबल मुझसे प्यार करती हैं। वो मेरी नंद है, लेकिन मुझे नंद वाली कभी भी वाइब्स नहीं उनसे आई, ना ही कभी उन्होंने मेरे साथ ऐसा बिहेव किया नंद वाला। मैं सुनती थी इंसान को इतनी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, लेकिन जब आज अपनी लाइफ में रियलाइज़ करती हूँ कि इंसान को कामयाब होने के लिए इतनी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, और ये सबसे बड़ी कुर्बानी होती है कि आप अपनों से इतना दूर बैठे होते हो और ना चाहते हुए भी इतनी दूरी बर्दाश्त कर रहे होते हो एक सक्सेसफुल लाइफ के लिए। पैसा आ जाता है वापस, लेकिन वक्त वापस नहीं आता। अपनों को ज़्यादा टाइम देना चाहिए मेरे ख्याल से। ये बाहर आके, यहाँ आके मुझे रियलाइज़ हुआ कि आपकी ये सबसे बड़ी कुर्बानी होती है जब आप अपनों से इतना दूर होते हो। लेकिन अपने बच्चों के लिए, उनके अच्छे सिक्योर फ्यूचर के लिए हमें सारा कुछ करना पड़ता है। लेकिन आप जहाँ भी किसी भी कोने में रहो, लेकिन आपकी मोहब्बत में कोई कमी, कोई चाहत में कमी नहीं आनी चाहिए। रिश्ते बहाल रहने चाहिए, दूरियां मैटर नहीं करती। हाँ, हम वो टाइम बहुत याद करते हैं जब हम साथ होते हैं, लेकिन खैर खुदा फिर से वो टाइम लेके आएगा जब हम अपनी फैमिली में जाएंगे, उनके साथ बैठेंगे, गेट टुगेदर करेंगे, उनसे मिलेंगे, गपशप भी होगी हमारी। आज इतनी उदासी के साथ साथ हनी के साथ भी थोड़ी सी हल्की फुल्की सी लड़ाई होगी, कुछ अल्फाज ऐसे गुस्से में बोल दिए, फिर मुझे सारा दिन मैं फ़ील करती रही कि नहीं, मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था। हालांकि माफ़रत मैंने उसी टाइम कर ली थी। उन्होंने भी फ़ील किया कि मैंने रियलाइज़ किया, अपनी गलती को रियलाइज़ कर लिया। गलती मान लेना सबसे बड़ी बात है, और जिन रिश्तों को आप खोना नहीं चाहते उसमें गलती एक्सेप्ट कर लेना सबसे बड़ी बात है। खैर मैं सारा दिन सोचती रही कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। अब उसको खाना खिलाने के बाद मैंने सुलाया और फिर मैंने सोचा कि क्यों ना हनी के लिए कुछ स्पेशल बनाया जाए। मूड भी उनका ऑफ था। खैर उनका इतना मूड इतनी देर ऑफ रहता नहीं है, लेकिन मैं बड़ा फ़ील करती हूँ डेली कुछ ना कुछ होता है कि उनके लिए कुछ ना कुछ स्पेशल बनाती रहूँ। लेकिन आज मैं उनके लिए और भी कुछ स्पेशल बनाना चाह रही थी। मोमोज़ उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद हैं, तो मैंने सोचा कि मैं मोमोज़ की रेसिपी उनके लिए बना लेती हूँ फटाफट। मैंने टाइम को देखते हुए अमूस के सोते सोते ही सारा काम को निपटाया। हनी के लिए मोमो रेडी किए। मोमोज़ जो मैंने अपने पहले भी व्लॉग में मेंशन किया, बहुत सारे लोगों को पसंद आए थे। तो ऐसा ही है, आज जब आप अपनों में इतनी चाहत की शिद्दत दिखाते हो, स्पेशली अपने बच्चे, अपने हस्बैंड के लिए, तो रिश्तों में वो जो कमी पेशी होती है ना, हल्की फुल्की लड़ाइयाँ होती हैं, वो इतनी फील नहीं होती।
آج مجھے امی کی بات یاد آتی ہے، جب ابو اکثر اس طرح ناراض ہو جایا کرتے تھے تو امی کھانا خود بھی نہیں کھاتے تھے، اور جب تک ابو مان نہیں جاتے تھے تو امی بھی ریلیکس نہیں ہوتی تھی۔ اکثر ابو گھر لیٹ آتے تھے تو امی سوتی نہیں تھی۔ آج جب ایک بیوی ہوں، ایک ماں ہوں، تو ان چیزوں کا میں احساس مجھے ہوتا ہے کہ امی کی کیا اس ٹائم پہ فیلنگس تھیں۔ ہنی بھی کسی ٹائم لیٹ ہو جائیں تو مجھے بے چینی سی رہتی ہے کہ ابھی تک آئے کیوں نہیں، اتنا ٹائم تھا، انہوں نے انفارم بھی نہیں کیا۔ اور اموف جب کھانا نہ کھائے تو ٹینشن رہتی ہے کہ اس نے کچھ کھایا نہیں ہے، ویسے ہی سو جائے تو اور زیادہ ٹینشن رہتی ہے کہ یار کھائے بغیر سو گیا ہے۔ امی کی وہ باتیں یاد آتی ہیں جب ہم کھانا نہیں کھاتے تھے تو امی پیچھے پیچھے کھانا لے کے گھومتی تھی۔ بینگ اے مدر اور بینگ اے وائف، اب ان چیزوں کو میں ریلائز کرتی ہوں کہ امی اتنی فکر مند کیوں ہوا کرتی تھی۔ یہ امی بن کے ہی آپ کو پتہ چلتا ہے۔ میں اسٹل ایک کہتے ہیں نا کہ کچن میں نہ جانے والی لڑکی میں وہ تھی، اور اب جب میں ایک ماں ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ میں سپر شیف ہوں، سب کچھ بنا لوں گی، ہسبینڈ کی بھی پسند کی ہر چیز بنا لوں گی۔ اموس کو اگر کچھ ایک چیز نہیں کھا رہا تو اس کے پسند کی دوسری چیز میں ٹرائی کرواؤں گی اس کو، لیکن جب تک وہ کھا نہیں لے گا مجھے سکون نہیں ملتا۔ موموز ہنی کے ساتھ ساتھ اموس کو بہت زیادہ پسند ہے، تو سوچا کہ اموس کے لیے کوئی سیپریٹ نہیں ڈنر ریڈی کرتی ہے، اموس بھی موموز کھا لے گا۔ چکن میں نے اس میں اس لیے ایڈ کیا کہ اموس کو چکن بہت زیادہ پسند ہے، چلیے اموس شوق سے کھائے گا۔ سارا مٹیریل میں نے فٹافٹ ریڈی کیا کیونکہ مجھے یہ تھا کہ اموس اٹھ گیا تو میرا کام ادھر ہی پینڈنگ رہ جائے گا، ہنی کے بھی آنے کا ٹائم تھا۔ لیکن اچانک جب میں نے دیکھا تو ہنی کا میسج تھا کہ وہ تھوڑا لیٹ ہے، مجھے بڑی فکر ہو رہی تھی کہ یار لیٹ کیوں ہے۔ انہوں نے یہ تو بتا دیا لیٹ ہے، لیکن وجہ نہیں بتائی کہ کیوں لیٹ ہیں، کیونکہ کبھی ہوتا تو نہیں ہے ایسا کہ وہ لیٹ آئیں، ٹائملی وہ گھر آ جاتے ہیں۔ میں نے فٹافٹ موموز کیے ریڈی، جلدی جلدی اس کی میں نے فلنگ کی، اور جیسے جیسے سمجھ آئی میں اس کو اوور لپ کرتی گئی، اس کو فل اپ کر کے جو جو ڈیزائننگ مجھے سمجھ آئی میں بناتی گئی، کیونکہ مجھے اب ٹینشن ہو رہی تھی۔ جیسے جیسے ٹائم گزر رہا تھا 8 سے اوپر ٹائم ہو گیا تھا، میں سوچ رہی تھی کہ ہنی ابھی تک آئے کیوں نہیں ہے۔ مجھے لگا کہ شاید وہ مجھ سے ناراض ہونے کی وجہ سے گھر لیٹ آنے کا کہہ رہی ہیں، سو میں اس لیے زیادہ پریشان تھی کہ یار لیٹ کتنا کو لیٹ آئیں گے۔ میں نے ان کے لیے موموز بنائے ہیں، اگر انہوں نے یہ نہ کھایا تو محنت میری ساری ضائع ہو جائے گی۔ میں نے موموز کو اسٹیم کے لیے رکھ دیا، ساتھ میں نے اس کو کرنا تھا فرائی، سو میں نے سوچا لائٹ اسٹیم پہ میں نے رکھے کہ چلے ہنی کے آنے تک یہ جب تک اسٹیم ہو جائیں گے، جب وہ آئیں گے میں تب تک کر لوں گی اسے فرائی۔ ہنی آئے تو اموف بھی اٹھ گیا تھا، اموف رو رہا تھا اپنے بابا کو دیکھ کے کیونکہ وہ بہت زیادہ مس کر رہا تھا، سارا دن بور ہو گیا تھا گھر میں۔ ہنی آج میرے لیے جوس لے کے آئے تھے، اور جوس کو دیکھ کے اموف پھر بھی خوش نہیں ہو رہا تھا۔ میں بڑی خوش ہوئی جب انہوں نے مجھے کہا کہ جوس تمہارے لیے لے کے آئے، اور ان کی اسمائل دیکھ کے میں خوش ہو گئی کہ نہیں یار ان کا موڈ ٹھیک ہے، میں غلط سوچ رہی تھی۔ جب انہوں نے مجھے بتایا کہ میں آپ کے لیے کچھ اور بھی لے کے آؤں، میں اور زیادہ خوش ہو گئی۔ میں نے کہا کہ اگر ایسے ہی ہے تو پھر ہم روز لڑائی کر لیا کریں گے، کچھ نہ کچھ آپ مجھے میرے لیے لے کے تو آیا کریں گے نا۔ خیر لڑائی اتنی اچھی بھی بات نہیں ہے۔ موموز ہو گئے تھے میرے یہاں ریڈی، میں نے فٹافٹ کھانا بھی لگانا تھا کیونکہ ہنی کو بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی۔ میں نے موموز کر کے ریڈی، پھر ہنی کے کپڑے دیے واشنگ مشین میں، ساتھ میں اس کام کو بھی کیا فنش، کھانا لگایا اور ساتھ میں کیا سرو ہنی کو۔ ساتھ میں بیٹھی ہوں، باتیں شاتیں کی ہیں، غصہ کیا ہے ختم۔ کیچپ رکھنا بھول گئی تھی، کیچپ رکھی ہے۔ ہنی نے دیکھا کہ موموز میرے لیے اسپیشل بنائے ہیں، وہ بہت خوش ہو گئے تھے۔ کھانا انہوں نے صحیح سے کھایا نہیں، موموز کھا کے گزارا کیا ہے۔ سو ایسے ہی ایک دوسرے کے ساتھ خوش رہیں، ایک دوسرے کو مناتے رہیں، کیونکہ آپ کی فیملی آپ کی فرسٹ پریورٹی ہے۔ سو مجھے کمنٹ میں بتائیے گا آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی، موموز کیسے لگے، لاسٹ ٹائم والے اچھے تھے، یہ والی لک آپ کو اچھی لگ رہی ہے۔ سبسکرائب ضرور کریے گا، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، بائے بائے۔